बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बहुत से लोगों की जानिब से कोरोना वायरस की वजह से माशी अदम इस्तेहकाम की जो वजह है वो वज़ीर-ए-आज़म साहब की माशी पॉलिसी को जो नाकामी है उसको बताया जा रहा है कि जो वज़ीर-ए-आज़म साहब की तरफ से जो पॉलिसी थी मईशत की तरक्की के लिए वो नाकाम हो गई है। तो आज हम आपको बताएंगे कि कोरोना वायरस से पहले पाकिस्तान की मईशत की क्या सूरत-ए-हाल थी, किस तरफ वो जो है तो वो गामज़न थी। जो रिपोर्ट हम पेश करेंगे वो ख़ुद से कुछ नहीं है, वो एक मैथमेटिकल रिपोर्ट है आप कहीं से भी कंफर्म कर सकते हैं। सबसे पहला जो सवाल है, सबसे पहले बात करते हैं कि पाकिस्तान ऑडिटर जनरल की जो हालिया रिपोर्ट है उसके मुताबिक पाकिस्तान में जो करप्शन है उसमें क्या कमी आई है या क्या कोई इजाफ़ा हुआ है, क्या सूरत हाल है उसकी। पहले सवाल की जानिब जाने से पहले आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देते चले कि कोरोना की वजह से न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया की जो मईशत है उसको बेपनाह नुकसान पहुंचा है। ख़ास तौर पर जो तनकीद की जा रही है वो है शरह नमू, जो GDP रेट है वो पाकिस्तान का तकरीबन -0.4 हो गया है। तो उस हवाले से तनकीद की जा रही है। तो उस हवाले से हम आपके सामने कुछ फिगर्स पेश करेंगे कि इंडिया की जो कोरोना की वजह से जो मईशत की ग्रोथ है वो -3.8 तक आ गई है। और इसके अलावा इटली और स्पेन बहुत ही तरक्की याफ्ता ममालिक है, लेकिन स्पेन की जो GDP ग्रोथ है वो -8% है और इटली की जो GDP ग्रोथ है वो -9.1% है। तो ये पूरी दुनिया में ये मसला आ रहा है कि कोरोना की वजह से मईशत को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा है। लेकिन अपोजिशन की जानिब से और दीगर जो हल्के हैं, एंकर्स वगैरह है, जो न्यूज़ चैनल है, तो उनकी जानिब से सिर्फ GDP को पेश किया जा रहा है, जबकि और जो माशी इंडिकेटर है जिसमें बेहतरी आई है और स्पेशली फरवरी से पहले जब कोरोना नहीं आया था तो बहुत अच्छी तरफ जा रहे थे, तो उसको उन्होंने पेश नहीं किया है। तो अब मैं आता हूँ आपके पहले सवाल की जानिब। आपका जो पहला सवाल था वो था एडिटर जनरल की रिपोर्ट के हवाले से। तो एडिटर जनरल जो होता है वो एक फाइनेंशियल ईयर जो होता है, फिस्कल ईयर जो होता है, जून से लेकर जून तक, अगले साल की जून तक, उसकी रिपोर्ट पेश करता है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट की जो पहली ऑडिटर जनरल रिपोर्ट थी वो शाये हुई है अब। तो उसके मुताबिक जो करप्शन है उसमें 98% कमी आई है। जो बेज़ाब्तगियाँ और जो अगेंस्ट रूल काम होते हैं, फिस्कल जो बजट होता है उसमें 98% कमी आई है और बेज़ाब्तगियाँ कम हुए। इसके अलावा जो नून लीग की जो आखिरी साल थी तो उसमें जो फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज़ थी तो वो रिकॉर्ड हाई पर थी और 15.7 ट्रिलियन उसमें इरेगुलरिटी थी। तो कंपेयरिंग टू डेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट हैज़ परफॉर्म वेल। अब बात करते हैं, दूसरा सवाल ये है कि करंट अकाउंट डेफिसिट जो है उसकी जो खसारा है उसमें क्या कमी आई है या कोई इजाफ़ा हुआ है, क्या सूरत हाल है करंट अकाउंट डेफिसिट की। करंट अकाउंट डिफिसिट जो होता है वो एक साल में गवर्नमेंट जो चीज़ें बाहर से इंपोर्ट करती है और उसके मुकाबले में जो चीज़ें बाहर एक्सपोर्ट करती है तो उनकी जो वैल्यू में डिफरेंस होता है तो उसको करंट अकाउंट डिफिसिट कहा जाता है। या आसान अल्फाज में हम ऐसे कह सकते हैं कि मुल्क से कितने डॉलर बाहर गए और कितने डॉलर वापस मुल्क में आए। तो अगर मुल्क में जो डॉलर आ रहे हैं वो कम हो उनसे जो मुल्क से बाहर डॉलर जा रहे हो तो इसकी वजह से एक खसारा बनता है जिसको करंट अकाउंट डिफिसिट कहा जाता है। और करंट अकाउंट डिफिसिट एक और वजह से भी होता है कि अगर आप अपनी करेंसी को ओवर वैल्यू रखते हैं तो उसकी वजह से आपका जो करंट अकाउंट होता है उसका खसारा बढ़ता है। जो प्रैक्टिस प्रीवियस गवर्नमेंट में की गई थी मुस्लिम लीग नून की जानिब से, जब उन्होंने रुपये को ओवर वैल्यू रखा था उसकी वजह से जो अदम इस्तेहकाम आया था तो वो रिकॉर्ड हाई सतह पर पहुँच गया था। और 2018 में जो करंट अकाउंट डिफिसिट नून लीग की गवर्नमेंट छोड़ कर गई थी वो $19.9 बिलियन था। लेकिन खुशकिस्मती से इस 22 महीने में फरवरी से पहले तक जो करंट अकाउंट डिफिसिट में 73% कमी आई और अब जो करंट अकाउंट डिफिसिट है वो जो आखिरी जो महीना था उसमें सरप्लस था। मतलब जो खसारा था वो ओवरकम किया था PTI गवर्नमेंट ने और वो जो खसारा होता है वो बिल्कुल कम किया था। तो अब जो करंट अकाउंट डिफिसिट है वो तकरीबन $2.5 बिलियन है। तो इस लिहाज से बहुत ज़्यादा बेहतरी आई है। अब सवाल आता है एक्सपोर्ट्स के बारे में, पाकिस्तान एक्सपोर्ट्स के बारे में कि क्या सूरत हाल है पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स की इस 22 माह की तहरीक इंसाफ की हुकूमत में और साबिका दौर में ये क्या थी, तो उसकी क्या सूरत हाल है। अच्छा, एक्सपोर्ट जो थी प्रीवियस गवर्नमेंट में जो पीपल पार्टी की गवर्नमेंट छोड़ कर गई थी 2013 में,
تو ایکسپورٹ پاکستان کی تھی $25 بلین، اور جو کم ہو کر نون لیگ کی گورنمنٹ میں 2018 تک وہ $23 بلین تک آ گئی تھی. لیکن خوش قسمتی سے فروری سے پہلے تک جو پاکستان کی جو ایکسپورٹ تھی وہ واپس $25 بلین تک پہنچ گئی ہے، اور پاکستان میں جو ایکسپورٹ کے حوالے سے ایک استحکام دیکھنے میں آ رہا ہے. اس پاکستان زیادہ تر جو چیزیں ایکسپورٹ کرتا تھا وہ کاٹن جو پروڈکٹس ہوتی وہ کرتا تھا، لیکن پاکستان اب خوش قسمتی سے IT سیکٹر کی جانب جا رہا ہے. کورونا کی دوران جو پاکستان نے PPE کٹس، فیس ماسک اور اب وینٹیلیٹر پاکستان نے بنا لیے، تو انشاءاللہ بہت جلد پاکستان اس قابل ہو جائے گا کہ وہ دنیا کو بہت اچھی چیزیں انشاءاللہ ایکسپورٹ کرے گا. اب سوال آتا ہے ریمیٹنسز کے حوالے سے کہ اوورسیز جو ریمیٹنسز ہیں پاکستان کی، کیا اس میں کمی آئی ہے یا اضافہ ہوا ہے پچھلے سال سے، اس کی کیا صورتحال ہے. اس کے بعد جو FDI ہے، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ، اس کا موازنہ کریں گے سابقہ دور سے کہ کیا اس میں کوئی کمی آئی ہے یا اضافہ ہوا ہے، کیا صورتحال ہے FDI کی. پاکستان میں جو ریمیٹنسز تھی اس میں استحکام دیکھنے میں ملا ہے. تقریباً جو پچھلے سال تھی ریمیٹنسز اس میں 6% اضافہ ہوا ہے، تقریباً $961 ملین کا اس میں اضافہ ہوا ہے. تو ڈیو ٹو کورونا وائرس پھر بھی اس میں کوئی بھی فرق نہیں پڑا، اور ریمیٹنسز جو تھی وہ استحکام کا شکار ہے اور انشاءاللہ بہتری کی طرف جا رہی ہے. اس کے علاوہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو تھی نون لیگ کی جو پہلے سال تھی اس میں $741 ملین تھی، لیکن موجودہ پاکستان تحریک انصاف کے پہلے سال میں $2148 ملین رہی. اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ جو فورن جو کمپنیز وغیرہ ہے اور جو CPEC کا منصوبہ چل رہا ہے تو پاکستان پر اور اسپیشلی موجودہ حکومت پر ان کا اعتماد ہے، اور انشاءاللہ ان کی اعتماد کے نتیجے میں پاکستان میں جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ انشاءاللہ اس میں اضافہ ہوگا، جس کی وجہ سے پاکستانیوں کو بہت زیادہ روزگار کے مواقع ملیں گے انشاءاللہ. اب بات آتی ہے FBR ٹیکس کلیکشن کی کہ کیا صورتحال ہے، اس میں کوئی کمی بیشی آئی ہے یا نہیں. اس کے بعد بات کریں گے، آخری بات جو ہے وہ فارن ریزرو ایکسچینج کے بارے میں کریں گے کہ کیا صورتحال ہے اب فارن ریزرو ایکسچینج پاکستان کی. FBR کی جو ٹیکس کلیکشن ہے فرسٹ ٹائم پاکستان میں تقریباً 150% ٹیکس فائلر میں اضافہ ہوا ہے، جس کی وجہ سے کلیکشن میں بھی بہتری آئی. پچھلے سال جو تھی جو FBR کی جو ٹیکس کلیکشن تھی فرام جون ٹو فروری وہ تھی $2335 بلین، جبکہ اس سال جون ٹو فروری جو تھی کورونا سے پہلے تقریباً $2720 بلین. تو اس طرح یہ ہو گئے تقریباً 17% انکریز آیا تھا FBR کی ٹیکس کلیکشن میں. انشاءاللہ پاکستان کی جو معیشت ہے وہ ڈاکومنٹڈ ہو رہی ہے فار دا فرسٹ ٹائم. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ 70s میں 80s میں 90s میں ہم اس کو ڈاکومنٹڈ کرتے تو انشاءاللہ تو اب پاکستان میں مزید بہتری آتی اور ہم ٹیکس کلیکشن میں بہت زیادہ استحکام حاصل کر سکتے تھے. لیکن بدقسمتی سے اس وقت تو نہیں ہوا، لیکن اس وقت موجودہ جو گورنمنٹ ہے اس کی جو فل کنسنٹریشن ہے اس جانب کے جو FBR کے معاملات ہے، اسپیشلی جو معیشت ہے اس کو ڈاکومنٹڈ کیا جائے. اس کے علاوہ فارن ریزرو کے حوالے سے جو سوال ہے تو فارن ریزرو جو تھے نون لیگ جو چھوڑ کر گئی تھی جون 2018 میں وہ تھے تقریباً $9.7 بلین، اور اب جو فروری 2020 میں ریزرو کی حالت تھی تو وہ تھے $12.7 بلین. تو فارن ریزرو جو ہے اس میں بھی بہتری آئی ہے، اور اب جو موجودہ جو ابھی تقریباً چائنا نے بھی پاکستان کو مختلف قسم کے جو پروجیکٹ ہے اس کے لیے اور اس کے علاوہ جو بیرونی ادائیگیاں ہے اس کے لیے بھی پاکستان کو پیمنٹ کر دی ہے. اب آتے ہیں کنکلوژن کی جانب کہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا، کہ گراؤنڈ پر ہم کو کب اس کے آثار نظر آئیں گے. تو گراؤنڈ پر الحمدللہ اس کے آثار ہمیں نظر آنا شروع ہو گئے کہ پاکستان کی جو پاکستان میں جو انفلیشن ریٹ ہے، جو مہنگائی کی شرح ہے وہ تقریباً ڈبل ڈیجٹ سے سنگل ڈیجٹ پر آ گئی ہے، اور تقریباً پاکستان میں اس وقت جو مہنگائی کی شرح ہے وہ 8% ہے، اور بہت سی چیزوں پر 8% سے بھی کم ہے. اس کے علاوہ جو پاکستان میں جو سود کا نظام تھا، جو 13.5% انٹرسٹ ریٹ تھا، وہ بھی کم ہو کر گھٹ کر تقریباً 7% ہو گیا ہے. تو اس سے بھی پاکستانی جو ہے وہ اب اپنی جو پیسے ہے وہ بینکوں سے واپس لے کر آئیں گے کاروباروں کی جانب، جس سے انشاءاللہ امپلائمنٹ میں بہتری آئے گی. اگر آپ کو ہماری آج کی جو ویڈیو تھی وہ پسند آئی تو ہماری ریکویسٹ ہوگی آپ سے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. بہت شکریہ، والسلام.